जावेद लतीफ़ की शेखुपुरा में रिहाइशगाह के बाहर इस वक्त खिताब करने जा रही हैं। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज पार्टी रहनुमा जावेद लतीफ़ की रिहाइशगाह पहुंची। शेखुपुरा में जावेद लतीफ़ की रिहाइशगाह पर उनकी फैमिली से मरियम नवाज ने मुलाकात की है और जब मरियम नवाज वहां पहुंची तो कारकुनान ने मरियम नवाज का वालेहाना इस्तकबाल किया। इस वक्त मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज पार्टी रहनुमा जावेद लतीफ़ की शेखुपुरा में रिहाइशगाह के बाहर खिताब करने जा रही हैं। ये मनाजिर आपको दिखा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज इस वक्त शेखुपुरा में मौजूद हैं जावेद लतीफ़ की रिहाइशगाह के बाहर, जहां पर वो उनकी अहल खाना से मुलाकात कर रही थी और अब मरियम नवाज कारकुनान से खिताब करने जा रही हैं। ये मनाजिर आपको दिखा रहे हैं शेखुपुरा के, जहां नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज पार्टी रहनुमा जावेद लतीफ़ की शेखुपुरा में रिहाइशगाह पहुंची हैं और उनके अहल खाना से मरियम नवाज ने मुलाकात की है। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज इस वक्त स्टेज पर पहुंच गई हैं और इज्तिमा से कुछ ही देर में वो खिताब करेंगी। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज पार्टी रहनुमा जावेद लतीफ़ की शेखुपुरा में रिहाइशगाह पर पहुंची थी और उनके अहल खाना से उन्होंने मुलाकात की है और अब वो खिताब करने जा रही हैं। शेखुपुरा में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज इस वक्त स्टेज पर पहुंच गई हैं और जावेद लतीफ़ से इज़हार यकजहती करने वाले अफराद के इज्तिमा से खिताब करने जा रही हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज पार्टी रहनुमा जावेद लतीफ़ की फैमिली से इज़हार यकजहती करने के लिए शेखुपुरा पहुंची और उनके अहल खाना से उन्होंने मुलाकात भी की और इस वक्त शेखुपुरा में नायब सदर नून लीग मरियम नवाज स्टेज पर मौजूद हैं। जावेद लतीफ़ से इज़हार यकजहती करने वाले अफराद के इज्तिमा से खिताब करने जा रही हैं। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज पार्टी रहनुमा जावेद लतीफ़ की शेखुपुरा में रिहाइशगाह पहुंची और वहां जावेद लतीफ़ के अहल खाना से उन्होंने मुलाकात की है और इस वक्त मरियम नवाज स्टेज पर मौजूद हैं। जावेद लतीफ़ से इज़हार यकजहती करने वाले अफराद के इज्तिमा से मरियम नवाज खिताब करने जा रही हैं। शेखुपुरा में नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज जावेद लतीफ़ की रिहाइशगाह पर पहुंची, जहां पर उन्होंने जावेद लतीफ़ के अहल खाना से मुलाकात की है और इस वक्त मरियम नवाज स्टेज पर मौजूद हैं और अफराद से खिताब कर रही हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेखुपुरा के शेरों, जिंदाबाद। शेखुपुरा के शेरों, जिंदाबाद। मैं शेखुपुरा के शेरों के लिए मोहम्मद नवाज शरीफ और मोहम्मद शहबाज शरीफ का सलाम लेकर आई हूँ। मियां जावेद लतीफ़ जैसे जमहूरियत और नवाज शरीफ के सिपाही को सर झुकाकर मरियम नवाज शरीफ का सलाम। शेखुपुरा वालों, आपको पता है कि कल रात को मैंने ये फैसला किया कि आज मैं शेखुपुरा जावेद लतीफ़ साहब की फैमिली के साथ मिलूंगी आकर। मैंने किसी को इत्तला नहीं की कि मैं आ रही हूँ, लेकिन मुझे पता चल गया कि जावेद लतीफ़ के शेखुपुरा के शहर का आगाज जब हुआ तो मुझे अवाम के जमने गफीर से पता चल गया कि शेखुपुरा में आ गए।
शेखुपुरा वालों, जिसने आईन की बात की, जिसने आईन पाकिस्तान की बात की, जिसने पाकिस्तान के कानून की बात की, जिसने हक की बात की और वो गद्दार कहलाया, तो याद रखो कि पूरा पाकिस्तान गद्दार है। ये जो गद्दार का लक़ब दिया गया जावेद लतीफ़ साहब को, ये गद्दारी का लक़ब जावेद लतीफ़ साहब को नहीं दिया गया, ये शेखुपुरा के अवाम को गद्दारी का लक़ब दिया गया है। और ये गद्दारी खेलना हम बहुत सालों से सुनते आ रहे हो ना। जिससे डर लगता है, हक की बात से डर लगता है, आईन और कानून की बात से डर लगता है, सच्चाई से डर लगता है, बहादुरी से डर लगता है, तो क्या होता है, बैग खुलता है और उसमें से कभी गद्दारी का लक़ब निकल आता है, कभी उसमें से मजहब का फतवा निकल आता है, कभी उसमें से चोर और डाकू का लक़ब निकल आता है। तो शेखुपुरा वालों, आपका सर फख्र से बुलंद होना चाहिए कि नवाज शरीफ के शेर, पाकिस्तान के बेटे और शेखुपुरा धरती के बेटे जावेद लतीफ़ ने खतरा मोल लेकर हक और सच की बात पर डटे रहकर न सिर्फ नवाज शरीफ का और शेखुपुरा का, बल्कि पाकिस्तान की मिट्टी होने का हक अदा कर दिया है। और शेखुपुरा के भाइयों बुजुर्गों, बात यह है कि वक्त बदल गया है। अगर गद्दार होना जुर्म है तो जानते हो सबसे पहला मुजरिम कौन था गद्दारी का? गद्दारी का लक़ब उन्होंने मोहतरमा फातिमा जिन्ना को भी दिया था। गद्दारी का लक़ब नवाज शरीफ के हिस्से में भी आया था। गद्दारी का लक़ब मरियम नवाज के हिस्से में भी आया था। लेकिन अगर हक को हक कहना, सच को सच कहना, आईन की सरबुलंदी की बात करना, इदारों की सरबुलंदी की बात करना, कानून की पासदारी करना, अगर गद्दारी है तो हाँ, ये गद्दारी हम बार बार करेंगे। और जो एक सेकंड और जिन लोगों ने गद्दारी के फतवे बांटने की फैक्ट्रीज खोली हुई हैं, उनको खबर हो कि 22 करोड़ अवाम ये जान चुकी है कि जब तुम डरते हो, जब तुम हार जाते हो, आईन की सरबुलंदी की बात नहीं सुन सकते, तो गद्दारी के सर्टिफिकेट्स मिलते हैं। लेकिन मैं एक बात बता दूं शेखुपुरा के गयूर अवाम को कि वक्त बदल रहा है। लोगों ने डरना छोड़ दिया है। जो लोग पहले डर के चुप कर जाते थे, आज जावेद लतीफ़ की तरह जब आपको ये पता हो कि हक और सच कहने की पादाश में आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, फिर भी अगर आप हक और सच का साथ दें तो इससे बड़ी बहादुरी और कौम की सर्विस कोई नहीं हो सकती। और सबसे अच्छी बात ये है, देखो शेखुपुरा के भाइयों, सबसे अच्छी बात ये है
کہ جو کبھی غداری کے فتوے لوگوں کے گلوں میں لٹکایا کرتے تھے، عوام نے جن جن کو اتنی محنت کر کے انہوں نے غدار کہا، پاکستان کے 22 کروڑ عوام نے ان کو اپنا ہیرو بنا لیا۔ کون کہتا تھا نواز شریف غدار ہے؟ جانتے ہو نا نواز شریف کے اوپر کون سا الزام ہے جو انہوں نے نواز شریف کے اوپر نہیں لگایا؟ لیکن اللہ تعالیٰ کا کرنا دیکھو، اللہ تعالیٰ کا کرنا دیکھو کہ وہی نواز شریف آج لندن میں بیٹھا ہے، لیکن پاکستان کے کونے کونے سے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف کے حق میں فیصلے آ رہے ہیں۔ ووٹ کو عزت دو کس کا بیانیہ ہے؟ میں ذرا سنوں اور آپ دیکھو، جس کو آپ نے چور کہا، جس کو آپ نے ڈاکو کہا، جس کو آپ نے غدار کہا، جس پر آپ نے مذہب کے فتوے لگائے، آج اس کا بیانیہ نہ صرف پاکستان کے کونے کونے میں پھیل چکا ہے بلکہ ڈسکا دیکھا تھا نا، لوگوں نے نواز شریف کے بیانیے پر لبیک کہا اور نہ صرف ووٹ کو عزت دی بلکہ رات رات بھر جاگ کر ووٹ کی حرمت پہ پہرا دیا اور اپنی چھینی ہوئی سیٹ ان سے واپس لی۔ شاباش! جن کے اوپر غداری کے فتوے لگے تھے، دیکھو آج عوام کا فیصلہ، عوام کا فیصلہ بتا دو۔ ایک سیکنڈ بیٹا، ایک سیکنڈ، میرا بڑا دل کرتا ہے کہ یہ نعرے جو آپ لگا رہے ہیں یہ ٹی وی کے تھرو 22 کروڑ عوام سنیں تاکہ ان کو پتا چلے، تاکہ عوام کو پتا چلے، شیخوپورہ والوں، تاکہ عوام کو پتا چلے کہ اس دھرتی کے اصل غدار کون ہیں۔ کیا مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز شیخوپورہ میں کارکنوں سے خطاب کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ غداری کا لقب جاوید لطیف کو نہیں شیخوپورہ کی عوام کو ملا ہے، اب وقت بدل گیا ہے، غداری کا لقب مریم نواز کے حصے میں بھی آیا تھا۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ جاوید لطیف نے آئین اور قانون اور حق کی بات کی تو غدار کہلائے، اگر قانون کی پاسداری کرنا غداری ہے تو یہ غداری ہم بار بار کریں گے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز شیخوپورہ میں کارکنوں سے خطاب کر رہے ہیں۔ نواز شریف صاحب نے اپنی ذات پر اور اپنے خاندان پر، اپنی پارٹی پر قربانیاں جھیل کر، بڑی سے بڑی قربانی دے کر آج پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو بیدار کر دیا ہے۔ شکریہ نواز شریف، بہت بہت شکریہ۔ آج نہ صرف شیخوپورہ کی عوام کو بلکہ 22 کروڑ عوام کو یہ پتا چل گیا ہے کہ ان کا حق کیا ہے، آئین کیا ہے، قانون کیا ہے، اور آئین اور قانون کے ماننے والے کون ہیں اور اس کے غدار کون ہیں۔ میں بتاؤں شیخوپورہ کے بھائیوں، ذرا دھیان سے میری بات سنا۔
آپ کو بتائیں کہ شیخوپورہ میں نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کارکنوں سے خطاب کر رہی ہیں۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ نواز شریف کا بیانیہ ووٹ کو عزت دو ہے، جبکہ انہوں نے کہا کہ شیخوپورہ کے شیروں کو نواز شریف اور شہباز شریف کا سلام پیش کرتی ہوں۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ غداری کا لقب جاوید لطیف کو فیض احمد فیض کا وہ شعر سنا ہے نا، چلی ہے رسم کے کوئی سر اٹھا کے نہ چلے، تو یاد رکھو شیخوپورہ کے شیروں نواز شریف نے اپنی قوم کو سر اٹھا کے چلنا سکھا دیا ہے۔ اور میں بتاؤں غدار کون ہے؟ میں بتاؤں غدار کون ہے؟ عوام جانتی ہے کہ غدار کون ہے۔ ایک زمانہ تھا جب غدار جب کرسیوں پر بیٹھے ہوتے تھے تو لوگ ان کی کرسیاں چھوڑنے کا، اقتدار سے ہٹنے کا انتظار کرتے تھے تاکہ ان کو غدار کہہ دیا جائے، لیکن آج وہ وقت بدل گیا ہے۔ آج لوگ کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں لیکن عوام یہ بولنے سے گھبرا نہیں رہی کہ غدار کون ہے۔ اور میں بتاؤں غدار کون ہے؟ غدار اس کو کہتے ہیں، شیخوپورہ والوں ذرا دھیان سے میری بات سننا، غدار اس کو کہتے ہیں جو امریکہ میں بیٹھ کر کشمیر کا سودا کر کے کشمیر کو بھارت کی جھولی میں پھینک کر کشمیر کو بھارت کی جھولی میں غدار وہ ہے جو کشمیریوں کا سودا کر کے کشمیر کا سودا کر کے منہ لٹکا کے پاکستان واپس آئے، اس کو کہتے ہیں غدار۔ غدار اس کو کہتے ہیں جب پورا بین الاقوامی میڈیا اور پاکستانی میڈیا دیکھ رہا ہو اور وہ ٹی وی سکرینز پر بیٹھ کر یہ کہے کہ جو پاکستان کے سفیر ہیں، جو پاکستان کے سفارت خانے ہیں، جو پاکستان کو دنیا بھر میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، وہ صحیح کام نہیں کر رہے، اس کو غداری کہتے ہیں۔ غدار وہ ہے جو دوسرے ملکوں میں بیٹھ کر چھپ کر کشمیر کو بیچنے کا، اس کو سودا کرنے کا پلان بنا رہا ہو۔ غدار اس کو کہتے ہیں جب نواز شریف وزیر اعظم تھا، یاد ہے نا، ہر روز جتھے لے کر ایک منتخب وزیر اعظم کو کے گھر پر چڑھائی کرتے تھے، یاد ہے نا۔ غدار اس کو کہتے ہیں جو ملک اور قوم کے ساتھ دھوکہ کرے اور پاکستان کی 22 کروڑ عوام کی زندگیوں سے کھیلے، ان کو آفیشلی بھکاری بنا دے اور امداد لینے کے قابل بنا دے، اور جب رمضان المبارک کے مہینے کے اندر ایک کلو چینی کے لیے لائنوں میں عوام کو لگنا پڑے اور ان کے انگوٹھے پر نشان لگایا جائے کہ 1 کلو چینی لے کے اب دوسری کلو لے کے واپس نہ آنا، غداری اس کو کہتے ہیں۔ شیخوپورہ میں نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کارکنوں سے خطاب کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا وقت بدل رہا ہے، لوگوں نے ڈرنا چھوڑ دیا ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ غداری کا لقب جاوید لطیف کو نہیں شیخوپورہ کے عوام کو ملا ہے۔ غداری اس کو کہتے ہیں کہ نواز شریف عوام کا وزیر اعظم تھا، عوام کے ووٹوں سے آیا تھا، سلیکٹڈ وزیر اعظم نہیں تھا، سلیکٹ ہو کر نہیں آیا تھا، کسی کے کندھوں پہ چڑھ کے نہیں آیا تھا۔ جب ایسے وزیر اعظم کو جب
اعظم کو اقتدار سے باہر نکالنے کے لیے آپ اداروں کا استعمال کرتے ہیں، پاکستان کے قومی اداروں کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کو غداری کہتے ہیں۔ جب آپ بغض نواز شریف اور بغض پاکستان مسلم لیگ نون میں جب آپ پاکستان کے قومی اداروں پر انگلیاں اٹھواتے ہیں، ان کو داغدار کہتے ہیں، داغدار کرتے ہیں، عوام کی نظر میں قومی اداروں کو مجرم ٹھہراتے ہیں، اپنی نالائکی اور اپنی نااہلی کی وجہ سے آپ قومی اداروں کو تنقید کی آگ میں جھونکتے ہیں، عوام کے بالمقابل لا کر کھڑا کرتے ہیں، تو اس کو کہتے ہیں پاکستان کے ساتھ غداری۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر شیخوپورہ میں کارکنوں سے خطاب کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف سلیکٹڈ وزیر اعظم نہیں تھے، عوام کو 1-1 کلو چینی کے لیے بھی لائنوں میں لگا دیا گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا اور سنو غداری کس کو کہتے ہیں، اور سنو غداری کس کو کہتے ہیں۔ عمران خان جب بھارت کی سرزمین پر بیٹھ کر اپنی فوج اور ISI کے خلاف دشمن ملک میں جا کر بات کرتا ہے تو اس کو غداری کہتے ہیں۔ جب آپ 2018 کے الیکشن میں RTS کو بٹھا کر عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈال کر ایک سلیکٹڈ کو 22 کروڑ کے سروں پر مسلط کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں غداری۔ اب جانتے ہو غداری کیا ہوتی ہے؟ جب آپ زبردستی دھونس اور دھاندلی کے ساتھ ڈرا دھمکا کر میڈیا کو خاموشی کی زنجیروں میں قید کرنے کی کوشش کرتے ہو، اس کو کہتے ہیں غداری۔ جب آپ قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس شوکت عزیز صدیقی جیسے بے داغ ججوں کو متنازع بنانے کی کوشش کرتے ہو صرف اس لیے کہ آپ سچ بولنے والے ججز کو برداشت نہیں کر سکتے۔ جب ججز سچ بولیں گے، جب ججز آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو عمران خان کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا۔ اس لیے تم قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس شوکت عزیز صدیقی جیسے ناموں کو داغدار کر کہتے ہو اور عدلیہ کو متنازع بناتے ہو، اس کو کہتے ہیں غداری۔ جب تم مسلم لیگ نون کی نائب صدر شیخوپورہ میں کارکنوں سے خطاب کر رہی ہیں۔ جماعتوں کو نواز شریف کے خلاف استعمال کرتے ہو، جب تم فیض آباد میں دھرنے کراتے ہو، شیخوپورہ کے عوام سے پوچھنا چاہتی ہوں، یاد ہے وہ دن جب مسلم لیگ نون کی حکومت کے خلاف فیض آباد میں دھرنے ہوئے تھے؟ یاد ہے نا وہ دن؟ صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کارکنوں سے خطاب کر رہی ہیں اور ان کے ساتھ ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف کا بیانیہ ووٹ کو عزت دو ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایک سلیکٹڈ کو 22 کروڑ لوگوں پر مسلط کر دینا، اس کو کہتے ہیں غداری۔ یہ غداری کا لقب جاوید لطیف کو نہیں، شیخوپورہ کے عوام کو ملا ہے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ اب وقت بدل گیا ہے، جو لوگ ڈرتے تھے اب وہ نڈر ہو گئے ہیں۔ مریم نواز نے کہا کہ غداری کا لقب مریم نواز کے حصے میں بھی آیا تھا۔ یاد ہے وہ دن جب خواجہ محمد آصف صاحب کے منہ پہ کالی سیاہی پھینکی گئی تھی؟ یاد ہے نا وہ دن؟ اور یاد ہے وہ دن؟ اور جب تمہاری اپنی حکومت آئی تو تم نے ان کو مسجدوں میں گھس کر شہید کیا، تم نے ان کے اوپر بین لگایا، تم نے نہتے لوگوں کو مسجدوں میں، میں نے دیکھا جب
हमारे पाकिस्तानी भाइयों की लाशें और जख्मियों को मस्जिदों में इकट्ठा किया गया। मैंने देखा जब लिबास हमारे जो पुलिस वाले थे, जिस तरह उनको शहीद होने के लिए तुमने सड़कों पे छोड़ दिया। कर रही हैं। उनका कहना था शेखुपुरा के बेटे जावेद लतीफ़ हक और सच पर डटे रहे। ये गद्दारी का लक़ब जावेद लतीफ़ को नहीं, शेखुपुरा के अवाम को मिला है। उन्होंने कहा कि अब वक्त बदल गया है, जो लोग पहले डरते थे अब वो निडर हो गए हैं। उन्होंने कहा कि जावेद लतीफ़ ने आइन और कानून और हक की बात की तो वो गद्दार कहलाए। अगर कानून की पासदारी करना गद्दारी है तो ये गद्दारी हम बार बार करेंगे। मरियम नवाज ने कहा कि नवाज शरीफ सिलेक्टेड वज़ीर आज़म नहीं थे। शरीफ के मुखालिफिन ने और दुश्मनों ने बिल्कुल वही बातें करके नवाज शरीफ के बयानिए पर मोहरे तस्दीक सब कर दी। और आज जब इनकी हुकूमत की कश्ती डावाडोल है, उसको बचाने के लिए आज कश्मीर का भी सौदा हो रहा है। और आज फलस्तीन में जो मजालिम हो रहे हैं, आज इसराइल ने फलस्तीन के ऊपर जो जुल्म के पहाड़ तोड़ रखे हैं, याद है ना कि उस यहूदी के अपने रिश्तेदार के हक में कैंपेन किसने चलाई थी? और आज तुम एक ट्वीट फलस्तीनियों के हक पे समझ करके तुम समझते हो कि तुमने फलस्तीनियों के खून का हक अदा कर दिया। कौम को वो वक्त भूला नहीं जब तुम गोल्डस्मिथ्स की जाकर वहां पर कैंपेन चला रहे थे। मरियम नवाज शेखुपुरा में कारकुनों से खिताब कर रही हैं। उनका कहना था कि नवाज शरीफ सिलेक्टेड वज़ीर आज़म नहीं थे। शेखुपुरा में नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज कारकुनों से खिताब कर रही हैं। उनका कहना था कि गद्दार वो है जो कहे सिफारत खाने सही काम नहीं कर रहे। उन्होंने कहा कि गद्दार वो है जो कश्मीर का सौदा कर रहे हैं। कहना चाहती हूँ शेखुपुरा के शेरों कि इस बात का यकीन रखना, मैं जानती हूँ कि इस नालायक और नाअहल की वजह से अवाम पर आज महंगाई का, लाकानूनियत का, नाअहली का, नालायकी की क़यामत टूट पड़ी है। मैं जानती हूँ, लेकिन इस बात की तसल्ली रखो कि इस रात की सुबह इंशाअल्लाह ताला तलू होने को है। नवाज शरीफ का सूरज इंशाअल्लाह ताला एक बार फिर तलू होने को है। मुस्लिम लीग नून, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सूरज एक बार फिर तलू होने को है इंशाअल्लाह ताला। और कौम ये जान गई है, कौम ये पहचान गई है कि अगर इस मुल्क के हालात कोई ठीक कर सकता है अल्लाह ताला के फजल से, कोई इस मुल्क को मुश्किलात के भंवर में से निकाल सकता है, तो उसका क्या नाम है? एक दफा फिर उसका क्या नाम है? और मैं आज शेखुपुरा की धरती पर खड़े होकर मैं ये मैसेज देना चाहती हूँ गद्दारी के फतवे बांटने वालों को कि तुम्हारी गद्दारी के फतवों पर अब कोई यकीन करने को तैयार नहीं है। और अगर तुमने जावेद लतीफ जैसे मुहिब्बे वतन, वतन से मोहब्बत करने वाले को अगर तुमने गद्दार कहा, तो याद रखना कि तुम्हारा यौमे हिसाब करीब है। अवाम के फैसले अवाम पर छोड़ दो, अवाम के फैसलों को अवाम पर छोड़ दो और अवाम को और उनके लीडरान के दरमियान में से हट जाओ। इमरान खान जाने और पाकिस्तान की अवाम जाने। और ये भी मैं बता दूं कि मैं ना सिर्फ जावेद लतीफ जैसे शेर के साथ खड़ी हूँ,
नवाज शरीफ के बयानिए के साथ खड़ी हूँ, बल्कि मैं आज हर उस शख्स के साथ खड़ी हूँ जो नवाज शरीफ के बयानिए के साथ खड़ा है। मरियम नवाज कारकुनों से खिताब कर रही हैं। उनका कहना था कि नवाज शरीफ ने 22 करोड़ आवाम को बेदार किया। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ही इस मुल्क को बहरान से निकाल सकते हैं। आवाम को अपने फैसले खुद करने की इजाज़त होनी चाहिए। मेरे साथ मिलकर नारा लगा दो कि अगर तुमने शेखुपुरा के बेटे जावेद लतीफ को गद्दार कहा तो याद रखो कि ना सिर्फ शेखुपुरा का हर इंसान, शेखुपुरा का हर बसने वाला गद्दार है, बल्कि उनका क्या अवाम ने वोट को इज्जत दी, अवाम को अपने फैसले खुद करने की इजाज़त होनी चाहिए। मरियम नवाज का कहना था कि जावेद लतीफ़ एक मुहिब्बे वतन शख्स हैं। नवाज शरीफ ने 22 करोड़ अवाम को बेदार किया। मरियम नवाज का कहना था कि नवाज शरीफ ने अवाम को अपना हक लेना सिखाया है। मरियम नवाज ने कहा कि नवाज शरीफ ही इस मुल्क को बहरान से निकाल सकते हैं। इतना ही शौक है तो जिनको आइन और कानून ने गद्दार कहा है उनको रातों रात मुशर्रफ को मुल्क से फरार क्यों करा दिया? वो अस्पताल में कमर दर्द के बहाने चुपके फरार हो जाते हैं। ना किसी अदालत में इतनी हिम्मत है, ना किसी और में इतनी हिम्मत है कि परवेज मुशर्रफ जैसे सर्टिफाइड गद्दार को पाकिस्तान में बुलाएं। और जस्टिस वकार से उन जैसे बहादुर जजेस को तारीख याद रखेगी हमेशा। और ना सिर्फ जस्टिस वकार को बल्कि उसकी अदालत को जिसको सफाए हस्ती से लपेट दिया गया, याद रखो कि जिसको तुम आज गद्दारी के सर्टिफिकेट्स बांट रहे हो, तारीख उनको मुल्क के और कौम के और मिट्टी के हीरोज के तौर पे याद रखे। शेखुपुरा में नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज कारकुनों से खिताब कर रही हैं। बेटा जावेद लतीफ इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी हमारे दरमियान होगा, बल्कि वो वक्त भी करीब है जब इस धरती का बेटा नवाज शरीफ इंशाअल्लाह ताला हमारे दरमियान होगा। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज शेखुपुरा में कारकुनों से खिताब कर रही हैं। उनका कहना था गद्दारी का लक़ब मरियम नवाज के हिस्से में भी आया था। आवाम को अपने फ़ैसले खुद करने की इजाज़त होनी चाहिए। मरियम नवाज का कहना था कि जिनको तुम गद्दार कह रहे हो वो आवाम के हीरो हैं। उन्होंने कहा कि जो लोग पहले डर जाते थे आज वो निडर हो गए हैं। उन्होंने कहा कि 2018 के इलेक्शन में आवाम के वोट पर डाका डाला गया। शेखुपुरा में नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज कारकुनों से खिताब कर रही हैं। उनका कहना था कि शेखुपुरा के बेटे जावेद लतीफ़ हक और सच पर डटे रहे। शुक्रिया, मेरी इज्जत अफजाई का शुक्रिया, आपकी मोहब्बतों का शुक्रिया, आपके बिना इतला के बगैर किसी नोटिस के अपनी बहन और बेटी मरियम नवाज का इस्तकबाल करने का बहुत बहुत शुक्रिया। शेखुपुरा के हर बसने वाले को मरियम नवाज का सलाम पहुंचे। और आखिर में मेरे साथ नारा लगा दो, जावेद लतीफ जिंदाबाद, जावेद लतीफ। शेखुपुरा में मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कारकुनों से खिताब कर रही हैं। उनका कहना था कि शेखुपुरा के बेटे जावेद लतीफ़ हक और सच पर डटे रहे। उन्होंने कहा कि गद्दारी का लक़ब मरियम नवाज के हिस्से में भी आया था। जावेद लतीफ़ ने आइन और कानून और हक की बात की तो गद्दार कहलाए।